अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज हम जवाब देंगे आपकी जानब से पूछे जाने वाले एक अहम सवाल का कि क्या वजह है हम आपके साथ मुल्क में होने वाली इतनी अच्छी डेवलपमेंट्स शेयर करते हैं फिर भी मुल्क के हालात ठीक नहीं हो रहे। तो उस जवाब को हम लोग आपको एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर दिखाकर एड्रेस करेंगे। गुज़िश्ता रोज एक्सप्रेस ट्रिब्यून में खबर छपी कि पाकिस्तान ने 4 सालों के दौरान दुनिया का $100 बिलियन वापस करना है। जी हाँ, रवा मालियाती साल और इसके बाद जो 3 मालियाती साल है, साल 2027-28 के मालियाती साल तक हम लोगों ने $100 बिलियन दुनिया को वापस करना है। तो वो हम कहां से करेंगे? ये सबसे बड़ा मसला है जिसकी वजह से मुल्क में होने वाली तमाम अच्छी डेवलपमेंट्स भी आवाम को नजर नहीं आ रही। अब ये वो रकम है जो हम डॉलर्स में अदा करने के पाबंद हैं। ना तो हम छाप सकते हैं, ना कहीं से चोरी कर सकते हैं, या हम कमाएंगे या हम कहीं से कर्जे लेंगे या फिर हम लोग कहीं से इमदाद लेंगे। इमदाद हमें कहीं से मिलती नहीं, कर्जे हमें सूंघ सूंघ के दिए जाते हैं और कमाने वाली हमारी आदत है नहीं। ये वजह है कि पाकिस्तान में होने वाली बहुत सारी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स भी वो अच्छा इंपैक्ट हमारी मईशत पे डालने में नाकाम है जो कि डलना चाहिए। अब हम ये नहीं कह रहे कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान ये पैसे दे नहीं पाएगा। पाकिस्तान ये पैसे देगा, लेकिन बहुत ज्यादा मुश्किल से देगा और इन पैसों के देने के एवज हुकूमत के ऊपर IMF और दीगर आलमी मालियाती इदारे जो पाबंदियां लगाएंगे उसका खमियाजा हमें भुगतना पड़ेगा। अब IMF हमें सिर्फ $7 बिलियन दे रहा है। जी हाँ, $7 बिलियन ओनली, और वो भी 3 साल में देगा। अब समझ लीजिए कि हर साल हमें $2 अरब से कुछ शायद रकम IMF देगा, लेकिन उस $2 अरब की वजह से बहुत सारे दीगर बैंक्स और मालियाती इदारे हम लोगों को कर्ज देने पर राजी होंगे। यहूदी के बनाए हुए इस मॉडर्न मालियाती निजाम का सबसे बड़ा तुरब का पत्ता IMF ही है। जिस मईशत को उन्हें जकड़ना होता है, जो कौमें अपनी आदतें ठीक नहीं करती, वो फिर IMF के पास जाकर ही पैसे मांगती हैं। वहां से पैसे तो मिलते हैं, लेकिन उसके साथ 100 शराइत की लिस्ट होती है जो आपको माननी पड़ती है। पहले ये होता था कि हम IMF के साथ जो भी प्रोग्राम साइन करते थे उसके ऊपर इंप्लीमेंट करने की जिम्मेदारी सिर्फ वफाकी हुकूमत की होती थी, सूबे अपनी मर्जी कर सकते थे। ये पाकिस्तानी तारीख का पहला प्रोग्राम है जिसके अंदर सूबे भी अपने अपने तौर पे पाबंद हैं कि वो IMF की लगाई हुई शराइत पूरी करें। यही वजह है कि पंजाब के अंदर जो एक बिजली के सारिफीन के लिए ₹14 फी यूनिट की सब्सिडी अनाउंस की गई थी, वो आहिस्ता आहिस्ता पंजाब हुकूमत वापस ले रही है। पहले इस्लामाबाद के शहरियों को भी सब्सिडी पंजाब हुकूमत ने दी थी, वापस ले ली गई। फिर पंजाब की हदूद में लगे हुए तमाम बिजली के रेजिडेंशियल मीटर्स के ऊपर ये सब्सिडी थी। फिर हुकूमत ने कहा नहीं जी, 3 फेज मीटर पे सब्सिडी नहीं होगी, सिर्फ सिंगल फेज मीटर पे सब्सिडी होगी। हमने तब भी आपको बताया था कि ये चीजें हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता करेगी और उसके बाद अनकरीब ये होने जा रहा है कि एक घर में अगर 1 मीटर लगा होगा तो तब ये सब्सिडी मिलेगी। अगर किसी घर में खास 2 या 3 भाई रहते हैं, उन्हें 2 या 3 मीटर्स लगवा रखे हैं, तो उस एक एड्रेस पर ज्यादा मीटर्स होने की वजह से सब्सिडी नहीं मिलेगी। तो अब अगर एक घर है उसके अंदर 2-3 भाई रहते हैं, अगर 1 मीटर लगा हुआ है तो वो तो बआसानी 800-900 यूनिट इस्तेमाल कर लेते हैं। वो लोग ऑटोमेटिकली इस सब्सिडी की स्कीम से बाहर निकल जाएंगे। और ये वजह है पाकिस्तान के अच्छे फैसले ना लेने की, और यही वजह है, यही मजबूरी है कि हम लोग ईरान से सस्ता तेल और सस्ती गैस लेने की पोजीशन में नहीं है। हमने $100 बिलियन दुनिया का वापस करना है। अगर हम ईरान से तेल और गैस लेने चल पड़ेंगे तो वो अपने पैसे फौरन हमें वापस करने का कहेंगे। हम लोग नहीं कर पाएंगे, वो हमें डिफॉल्ट डिक्लेयर करेंगे। पाकिस्तान के जो एहसास दुनिया भर के अंदर हैं, हमारी एम्बेसीज हैं, हमारे जहाज चलते हैं, तमाम चीज़ें, वो तमाम की तमाम चीज़ें कन्फिस्केट यानी कब्जा कर ली जाएंगी। हमारे साथ कोई तजारत नहीं करेगा, हम अपनी चीज़ एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे तो हमारी इंडस्ट्रीज बंद हो जाएंगी। हमारे बाहर रहने वाले अपनी रेमिटेंसीज नहीं भेजेंगे तो यहाँ पर उनके डिपेंडेंट माँ बाप, बहन भाई, बीवी बच्चे भूखों मरने शुरू हो जाएंगे। तो ये एक वो पाकिस्तान के लिए दर्द सर है जो हम कोशिश करने के बावजूद उतार नहीं पा रहे हैं। यानी रवा मालियाती साल 2024-25 से लेकर साल 2027-28 के मालियाती साल तक
ان 4 سالوں میں ہمیں مجموعی طور پر $100 بلین دنیا کو واپس کرنے ہیں. ہر سال اوسطاً $25 بلین کی رقم ہمیں واپس کرنی ہے. اس کے پیرلل ہم لوگوں نے پاکستانی بینکوں سے جو خربوں روپے کے لونز دے رکھے ہیں وہ بھی ادا کرنے ہیں. وہ کس طرح؟ پچھلے مالیاتی سال کے اندر پاکستان نے اپنے تمام قرضوں کے اوپر 8,200 ارب روپے سے زائد سود اور پرنسپل اماؤنٹ واپس کی ہے. اور اس مالیاتی سال میں حکومت نے بجٹ میں 9,775 ارب روپے قرضے اور سود واپس کرنے کی مد میں رکھا ہے. یعنی ہمارا جو 18,900 ارب روپے کا بجٹ ہے اس کا 52% اسٹریٹ فارورڈ ہم لوگ اپنے قرضے اور سود واپس کرنے پہ خرچ کریں گے. اور ہمارا جو ٹیکس کا ریونیو ہے 13,000 ارب روپے اس کا 75% قرضے اور ٹیکس ادا کرنے پہ خرچ کر دیں گے. تو جب ہم آنے والی بڑی آمدن سود خوروں کو بینکوں کو دے دیں گے تو ملک میں ہونے والی نئی ڈسکوریز سے آپ کو اور مجھے کہاں بہت زیادہ فائدہ ہوگا. یہ وہ اہم چیز ہے جو ہمارے لوگوں کو سوچنے کی ضرورت ہے. ہاں، اگر یہ اہم ڈسکوریز نہ ہو رہی ہوتی تو شاید ہم جو تھوڑے بہت پیسے بھی دنیا کے واپس کرنے کی پوزیشن میں ہیں وہ بھی نہ کر پاتے. اب ہمیں کرنا کیا ہے؟ 2-3 بڑے آسان حل ہیں جو حکومت کر لے گی وہ 4-5 سال بعد اس ملک کو فلائی کرنا شروع کروا دے گی. پہلا، آپ نے اپنے اخراجات سب سے پہلے کم کرنے ہیں. پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، پارلیمنٹ سے لے کر نیچے گریڈ 1 کے عام سرکاری اہلکار تک سب کے خرچے کم کرنے ہوں گے. TADS، ان کے پیٹرول کے خرچے، ان کے فرنیچرز، ان کی تنخواہیں، ان کے ہر چیز اور غیر ضروری اسامیاں اور پینشنز، ان کا بوجھ ہمیں اتارنا ہوگا. نمبر 2، آپ لوگوں کو اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہوگی، مینوفیکچرنگ کو ملک کے اندر ترقی دینی ہوگی. تب آپ ڈالر زیادہ کمائیں گے تو اپنے قرضے بھی اتار سکیں گے. تیسرا اہم کام، آپ کو اوورسیز پاکستانیوں کو ایسے آپشنز دینے ہوں گے کہ وہاں سے زیادہ ریمیٹنسز بھیجیں. وہ کس لیے کہ ابھی بھی اوورسیز پاکستانی مجموعی طور پر ایک سال میں $50 بلین پاکستان بھیجتے ہیں تقریباً. اس میں سے $30 بلین لیگل چینل سے بینک اور منی ایکسچینج کمپنیز کے ذریعے آتا ہے. $20 بلین ایسٹیمیٹڈ اماؤنٹ ایسی ہے جو ابھی بھی حوالہ ہنڈی 2 نمبر طریقے سے پاکستان آتی ہے. تو اگر حکومت شکنجہ ٹائٹ کرے اور انسینٹیو دے اوورسیز پاکستانیوں کو، یعنی کہ کچھ رقم ایکسٹرا دے یا کچھ ایسی مراحت دے کہ انہیں 1-2 سال کے بعد ایک PIA کی ٹکٹ ہی واپس مل جائے، سستی مل جائے، تو اس سے کیا ہوگا؟ وہ کم پیسے ہنڈی والا سے بھیجیں گے، بینک کے ذریعے پیسے بھیجیں گے. تو 20 ارب میں سے اگر ہم 10 ارب بھی ہر سال ریمیٹنسز کی مد میں اضافی منگوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی ون ون پوزیشن ہے. پھر ہمیں اپنے نوجوانوں کو، اور اسپیشلی جن لوگوں نے کمپیوٹر سائنسز میں ماسٹرز کیا ہوا ہے، گریجویشن کی ہوئی ہے اور ان کے پاس اچھی سکلز نہیں ہیں، انہیں 6 مہینے کے مارکیٹ میں چلنے والے کورسز کروائے جائیں. یقین کیجئے یہی لڑکے اپنے لیپ ٹاپس کے اوپر بیٹھ کر اپنے ہی گھروں میں اربوں ڈالرز ہمیں کما کر دے کے ہمارے ملک کی حالت بدل سکتے ہیں. یہ تھا آج کا ایپیسوڈ. ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.